अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन ग्रामी, आज हम ऐसे मुल्क की बात करेंगे जिसे कदीम तहजीबी रवायतों का अमीन कहा जाता है। इस मुल्क को खलीज का स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है। इस मुल्क में कोई भी पाकिस्तानी या हिंदुस्तानी महाना लाखों रुपए कमा सकते हैं। यहाँ की करेंसी डॉलर से भी कई गुना आगे है। एक टाइम में इस मुल्क की सरहदें पाकिस्तान, ईरान, हिंदुस्तान और अफ्रीका तक फैली हुई थी। इस मुल्क में एक ऐसा शहर भी है जिसे पैगंबरों का शहर भी कहा जाता है। शद्दाद की जन्नत जिसे शद्दाद ने 300 सालों में बनाया था, वो भी इसी मुल्क में है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में जिस मलका बिल्कीस का जिक्र है, उसका महल भी इसी मुल्क में है। एक ऐसा मुल्क जहाँ किसी परिंदे का खून बहाने पर भी आप जेल में जा सकते हैं। इस मुल्क में एक ऐसा बाजार भी मौजूद है जिसका शुमार तारीख के सबसे पुराने और बड़े तजारती मरकज़ में होता है। ऐसा मुल्क जहाँ सिर्फ सड़क पर कचरा फेंकने की वजह से आपको लाखों रुपए जुर्माना हो सकता है। इस मुल्क में जुर्म ना होने के बराबर है। इस मुल्क में शराब और सूद पर मुकम्मल पाबंदी है। इस मुल्क को हम अमान के नाम से जानते हैं। इस मुल्क का पूरा नाम दी सल्तनत ऑफ अम्मान है। अम्मान की आबादी तकरीबन 55 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जिसमें 40% आबादी तारकीने वतन पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से दुनिया में अमान का 123वां नंबर है। तकरीबन 2.5 से 3 लाख पाकिस्तानी अमान में मौजूद हैं, जबकि 8 से 9 लाख हिंदुस्तानी अमान में मौजूद हैं, जो वहां अपने मुख्तलिफ कारोबार में मुंसलिक हैं। एक बहुत बड़ी तादाद बांग्लादेशी की भी अमान में मौजूद है। ये लोग ज़्यादातर तजारत या ट्रांसपोर्ट से मुंसलिक हैं। अमान की सरकारी ज़ुबान अरबी है, लेकिन यहाँ अरबी के साथ साथ अंग्रेज़ी, हिंदी, उर्दू, बलोची ज़ुबानें भी बोली जाती हैं। अमान की सरकारी करेंसी अमानी रियाल है। ये दुनिया की तीसरी बड़ी करेंसी है। एक अमानी रियाल पाकिस्तानी 730 रुपए के बराबर बनता है। हर अमानी महाना तकरीबन $25,000 कमाता है। इसीलिए अमान को खलीज का स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है। यहाँ की ज़्यादातर आबादी मुस्लिम है। ये एक इस्लामी मुल्क है। यहाँ पर शराब और सूद पर मुकम्मल पाबंदी है। यहाँ के बैंकों में इस्लामी बैंकिंग निज़ाम है। अमान परिंदों को देखने के शौकीन अफराद के लिए बेहतरीन जगह है। अमान में परिंदों को देखने के लिए बेहतरीन जगह सलाला है, जो अपनी सरसब्ज़ शदाब, कुराती खूबसूरती और मौसमी मानसून बारिशों के लिए मशहूर है, जो हिजरत करने वाले परिंदों को अपनी तरफ खींचता है। मुस्कित में मसंदा नेचर रेज़रो और रयाम पार्क शहरी माहौल में मुख्तलिफ इक़साम के परिंदे देखने के मौके फराहम करते हैं। वादी बनी खालिद और जबल अक्सर के पहाड़ भी मुकामी और हिजरत करने वाले परिंदों को मस्कन फराहम करते हैं। परिंदे देखने वाले अरबी ऑर्कस, उल्लू और मुख्तलिफ किस्म के रेड के परिंदे और अकाब जैसी इक़साम को देख सकते हैं। अमान में किसी परिंदे की जान लेने पर 6 माह की कैद हो सकती है। दुनिया में मौजूद ज़्यादातर कुत्तों की स्पीशीज़ यहाँ आकर अंडे देती है। नाजरीन ग्रामी, अमान में 500 से ज़ायद तारीखी किले और बुर्ज मौजूद हैं। बहला किला बहला शहर में वाक़या ये किला रवायती अमानी फ़न तामीर की बेहतरीन मिसाल है। मिट्टी की ईंटों से बना ये किला 13वीं सदी का ये तजारत और इलाकाई कंट्रोल का अहम मरकज़ रहा है। बात अल ख़त्म और अल ऐन की आसार कदीमा की जगह, ये जगह 30,000 साला क़िबल मसीह की कदीम बस्तियों, मकबरों और मेटारात की महफूज शुदा खंडरात के लिए अहम है। अजीरा नुमा अरब की इब्तदाई तहजीबों की बसीरत फराहम करता है। इसके अलावा भी बहुत से तारीखी खंडरात अमान में मौजूद हैं। नाज़रीन ग्रामी, अमान में दुनिया का बेहतरीन लुबान पाया जाता है। अमान दुनिया के बेहतरीन लबान की पैदावार के लिए मशहूर है। ये खुशबूदार दाल बोसवेला साकरा के दरख्त से हासिल होता है और कदीम ज़माने से मजहबी रसूम, अतूर और रवायती अद्वियात में इस्तेमाल के लिए इंतहाई कीमती समझा जाता है। जनूबी लुबनान में ज़फ़ार का इलाका ख़ास तौर पर आला मयार के लुबान के लिए मशहूर है। मनफरद आबो हवा की सूरत हाल, जिनमें मौसमी मानसून बारिशें शामिल हैं, जो राल के गैर मामूली मयार में हिस्सा डालती है। यहाँ से हासिल होने वाला लुबान अपनी भरपूर पेचीदा खुशबू और खालिसपन के लिए जाना जाता है। अमान लुबान की तजारत के लिए एक तवील तारीख है। नाज़रीन ग्रामी, सल्तनत अमान का दारुल हुकूमत मुस्कित है। मुस्कित अमान का सबसे बड़ा शहर भी है। सहाबी रसूल हजरत माजन का मज़ार भी मुस्कित से 98 किलोमीटर दूर शमाल में वाक़या है। अमान अपने लोगों की तालीम पर बहुत तवज्जो देता है। यही वजह है कि यहाँ का लिटरेसी रेट 98% है।
مسقط میں قائم بین الاقوامی معیار کی حاصل سلطان قابوس یونیورسٹی ہے جو 1986 میں قائم ہوئی تھی۔ مسقط میں قائم ایئرپورٹ میں فن تعمیر کا ایک معجزہ ہے۔ ناظرین گرامی، عمان میں کہیں طویل صحرا ہیں تو کہیں طویل پہاڑوں کے سلسلے ہیں۔ ان صحراؤں اور پہاڑوں کا سینہ چیر کر سڑکیں تعمیر کی گئی ہیں جو فن تعمیر کی نادر مثالیں ہیں۔ یہ سڑکیں کشادہ، پختہ اور صاف ہیں۔ عمان میں گاڑی کا ہارن بجانا غیر معمولی حرکت سمجھی جاتی ہے۔ انتہائی ضرورت کے وقت ڈرائیور کا ہاتھ ہارن کی طرف اٹھتا ہے۔ عمان میں سڑک پر کوڑا پھینکنا جرم ہے جس کی سزا 10 دن قید اور 30 عمانی ریال جرمانہ ہے جو تقریباً 2,20,000 پاکستانی روپے بنتے ہیں۔ عمان میں کوئی بھی شخص لائسنس کے بغیر گاڑی ڈرائیور نہیں کر سکتا۔ ہر 2 سال بعد گاڑیوں کی عملی جانچ پڑتال کی جاتی ہے۔ خراب، پرانی اور حادثے کی شکار گاڑیوں کو سڑک پر چلنے سے روک دیا جاتا ہے تاکہ ممکنہ حادثوں سے بچا جا سکے۔ مسترد شدہ گاڑیاں بعد ازاں لوہے کے بھاؤ بکتی ہیں۔ عمان میں قائم ہاسپٹل بین الاقوامی معیار کے ہیں۔ بیمار ہونے کی صورت میں ایک دہاڑی دار آدمی کا علاج بھی انشورنس کارڈ کی بدولت بین الاقوامی معیار کے مطابق ہوتا ہے۔ ناظرین گرامی، سالہ عمان کا دوسرا بڑا شہر ہے۔ یہ شہر سبز وادیوں، آبشاروں، جھرنوں اور پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے۔ سلالہ کو پیغمبروں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں حضرت عمران جو کہ حضرت مریم علیہ السلام کے والد اور حضرت عیسیٰ کے نانا تھے، حضرت ہود، حضرت یعقوب اور حضرت اویس کے مزار اقدس موجود ہیں۔ عمان میں پہاڑ اور بہت سے کینین ہیں۔ عمان اکثر اپنے صحرائی مناظر اور وسیع ساحلی پٹی کے ساتھ منسلک ہے، لیکن اس میں متنوع اور ڈرامائی خطہ بھی ہے جس میں پہاڑ اور کینین شامل ہیں۔ ہجر پہاڑ شمالی عمان میں پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ علاقہ ڈرامائی چوٹیوں، گہری وادیوں اور خوبصورت پیدل سفر کے راستوں کے ساتھ شاندار مناظر پیش کرتا ہے۔ قابل ذکر چوٹیوں میں جبل شامل ہیں جو 3000 میٹر سے زیادہ بلندی پر عمان کا بلند ترین مقام ہے۔ پہاڑوں کے علاوہ عمان اپنے متاثر کن کینین کے لیے جانا جاتا ہے جسے وادی ثبات اور وادی گل۔ وادی ثبات اپنے فیروزی تالابوں اور دلکش چٹانی ساختوں کے لیے مشہور ہے، جبکہ وادی گل کو اپنے وسیع گہرے کھائیوں اور شاندار مناظر کی وجہ سے اکثر عمان کا گرینڈ کینین کہا جاتا ہے۔ عمان علاقے کے بہت سے ممالک کی طرح تیل سے امیر ہوا۔ عمان نے مشرق وسطیٰ کے بہت سے ممالک کی طرح اپنے تیل کے وسائل کی وجہ سے نمایاں اقتصادی ترقی کا تجربہ کیا۔ 20ویں صدی میں تیل کی دریافت نے عمان کو نسبتاً معمولی معیشت سے کافی دولت والے ملک میں تبدیل کر دیا۔ عمان میں تیل کی تلاش 1960 کی دہائی میں شروع ہوئی اور ملک نے جلدی اپنے ہائیڈرو کاربن ذخائر کی اقتصادی صلاحیت کو سمجھ لیا۔ تیل کی برآمد سے آمدنی نے بنیادی ڈھانچے کو جدید بنانے، معیشت کو فروغ دینے اور پورے ملک میں ترقیاتی منصوبوں کی مالی معاونت میں اہم کردار ادا کیا۔ حالیہ برسوں میں عمان تیل پر امن اپنے انحصار کو کم کرنے کے لیے اپنی معیشت کو متنوع بنانے پر بھی کام کیا۔ اقدامات میں سیاحت میں سرمایہ کاری، بنیادی ڈھانچے کی ترقی، مینوفیکچرنگ اور لاجسٹکس جیسی صنعتوں کو فروغ دینا شامل ہے۔ عمان میں عمان کے کچھ قدیم ترین بازار ہیں۔ عمان عرب جزیرہ نما کے کچھ قدیم ترین اور زندہ دل بازاروں کا گھر ہے۔ یہ روایتی بازار یا سوق ملک کی تاریخ اور ثقافت کی بھرپور جھلک پیش کرتے ہیں۔ مسقط میں متراج سوق سب سے مشہور اور تاریخی بازاروں میں سے ایک ہے۔ یہ کئی صدیوں پرانا ہے اور تجارت کا ایک مصروف مرکز ہے۔ یہ سوق اپنی بھول بھلیا گلیوں، روایتی عمانی فن تعمیر اور وسیع اقسام کے سامان کے لیے جانا جاتا ہے، جن میں مصالحے، کپڑے، زیورات اور لبان شامل ہیں۔ بازار کا دائمی دلکشی اور تاریخی اہمیت اسے مقامی باشندوں اور سیاحوں دونوں کے لیے مقبول ہے۔ سلالہ میں سلیمان پر ایمان لانے والی ملکہ بلقیس کا محل بھی ہے۔ ناظرین گرامی، شداد کی جنت سے شہر ارم یا اوبار بھی کہا جاتا ہے، اسلامی اور تاریخی روایات کے مطابق سلطنت عمان کے صحراؤں میں واقع ایک پراسرار اور افسانوی تہذیب تھی۔ روایات کے مطابق اس کی تعمیر 300 سالوں میں تعمیر ہوئی، لیکن شداد کے تکبر کے باعث اسے زمین میں تنسا دیا گیا۔ یہ مبینہ طور پر کھویا ہوا شہر عمان کے علاقے ظفار میں صحرائے رب الخالی کے کنارے پر واقع تھا۔ یہ علاقہ 3000 سال قبل مسیح سے لے کر پہلی صدی عیسوی تک لوہان کی تجارت کا بڑا مرکز تھا۔
جدید دور میں 1990 کی دہائی کے اوٹل میں ناسا کی سیٹلائٹ کی مدد سے یہاں قدیم راستوں اور قلعوں کے آثار دریافت کیے گئے، جنہیں عام طور پر ابار بھی کہا جاتا ہے۔